दोस्तों, दिलीप कुमार के वालिदैन ने अपनी जिंदगी में ही अपने बच्चों की जिम्मेदारी दिलीप कुमार को सौंप दी थी। दिलीप कुमार ने भी अपनी इस जिम्मेदारी को पूरा करने में कोई कसर नहीं उठा रखी थी। वो अपनी नौजवानी के दिनों में ही अपने बहन भाइयों के लिए एक शजरे सायादार बन गए थे। उनकी 6 बहनों में सिर्फ एक बहन सकीना बीबी दिलीप कुमार से बड़ी थी, बाकी सब बहनें छोटी थीं। मशरकी रवायात के हामिल इस खानदान में गो शख्सी आज़ादी की रवायत भी रही। इसके बावजूद मशरकी रवायात के साए ज़्यादा तवील थे। दिलीप कुमार को अपनी पूरी जिंदगी में घरेलू महाज पर सिर्फ एक बार सुबकी और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, और ये उनकी पढ़ी लिखी और ज़हीन तरीन बहन की मुगले आजम के हिदायतकार के आसिफ से शादी की वजह से हुआ। आज की यात्रा में हम आपको बताएंगे कि दिलीप कुमार अपनी बहन अख्तर की के आसिफ से शादी के खिलाफ क्यों थे, और ये भी कि इस शादी से उन्हें कितना दुख हुआ था। दिलीप कुमार अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं, आगा जी और अम्मा के गुजर जाने के बाद मैंने अपने 5 भाइयों और 6 बहनों की देखभाल बाप बनकर की। मेरे बहन भाई ही मेरे लिए सब कुछ हैं, क्योंकि मैं एक पठान हूं जो अपनी फैमिली की हिफाजत करना अपने लिए बाइसे फख्र समझता है, बिलखसूस खवातीन की, और उन्हें लोगों की नजरों से बचाकर रखता है। मेरी छोटी बहन अख्तर स्कूल के जमाने से ही पढ़ाई में बेहतरीन थी। उसे जुबान के मुताले और शायरी का शौक था। उसके इस शौक ने उसे फैमिली में जहानत के एतबार से अयूब सरवर के बाद दूसरे नंबर पर ला खड़ा किया था। वो इस अहलियत की हामिल थी कि एक लेक्चरर या प्रोफेसर बन सकती थी। उसने बाहर जाकर अपनी तालीम मुकम्मल करने की ख्वाहिश का इजहार किया, और मैं उसे उसकी ख्वाहिश की तकमील के लिए मौका फराहम करते हुए खुशी महसूस कर रहा था। जब वो अपनी तालीम मुकम्मल करके अमेरिका से वापस आई, उस वक्त मैं मुगल आजम की शूटिंग में मसरूफ था और के आसिफ बकसरत हमारे घर आया करता था। अख्तर और आसिफ के दरमियान मोहब्बत परवान चढ़ रही थी। उन्होंने मुझसे मशवरा किए बगैर शादी का फैसला भी कर लिया था, क्योंकि वो दोनों जानते थे कि मैं अपनी इस कदर तालीम याफ्ता बहन की शादी एक ऐसे शख्स से हरगिज ना करूंगा जो पहले ही 2 शादियां कर चुका था, जो उम्र में उससे कहीं बड़ा था और मुतजाद नुक्ता हाय नजर और सोच का हामिल था। उसका तर्ज जिंदगी भी मुख्तलिफ था। उर्दू शायरी अख्तर की कमजोरी थी, और उर्दू में रवानी और इल्म की बदौलत के आसिफ ने उसे मुतासिर कर लिया था। अख्तर ने मुझे मायूस किया, और कुछ बरस तक मैंने अपने आप को उससे दूर रखा। मैं अपनी इस ज़हीन तरीन बहन से खिंचा खिंचा सा रहने लगा था। इस खिंचाव की वजह के आसिफ के साथ उसकी गैर मतवक्के शादी थी, हत्ता कि मैंने उससे मेल जोल ही बंद कर दिया। एक दिन दोपहर के खाने के मौका पर सायरा एक फोन कॉल सुनने के लिए उठी। दूसरी जानिब ब्रिज कैनेडी हॉस्पिटल का एक डॉक्टर था जो हमें मुतले कर रहा था कि अख्तर अपने भाई से मुलाकात करना चाहती है और इसकी हालत नाजुक है। उस वक्त तक वो के आसिफ को खो चुकी थी। के आसिफ की वफात 9 मार्च 1971 को हुई थी। मैंने सायरा से फिलफोर कहा, मैं नहीं जाऊंगा। सायरा ने मुझसे दरखास्त की कि मैं जाऊं और उससे मुलाकात करूं। सबसे बढ़कर ये
کہ وہ میری بہن تھی اور اس کی حالت نازک تھی، لیکن میں نے دہرایا کہ میں اس سے ملاقات نہیں کروں گا۔ اس نے مجھے شرمندہ کرایا تھا اور میں نے اس سے قطع تعلق کر لیا ہے۔ سائرہ نے نرم الفاظ میں مجھے سمجھایا کہ فی الحال تو اس سے ملنے، اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی ویسی بات ہو گئی تب آپ کو ساری عمر افسوس رہے گا، لہٰذا وہ مجھے برچ کینیڈی ہاسپٹل لے گئی اور اس نے ہم دونوں بہن بھائیوں کے درمیان مصالحت کرانے کی کوشش کا آغاز کر دیا، اور پہلی مرتبہ اختر جو میری اور سائرہ کی شادی کے بے حد خلاف تھی، میری بیوی کو سمجھنے اور جاننے لگی۔ دوستو، یہ سوال اکثر اٹھایا جاتا ہے کہ دلیپ کمار اپنی بہن کی کے آصف سے شادی کے خلاف کیوں تھے؟ اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ دلیپ کمار کے خاندان میں جو مشرقی روایات تھیں وہ کسی طرح بھی اس طرح کی شادی کی اجازت نہیں دے سکتی تھی۔ دوسری بات یہ کہ کے آصف ممبئی کے فلمی حلقوں میں خواتین کے حوالے سے جس شہرت کے حامل تھے، دلیپ کمار ان تمام باتوں سے اچھی طرح واقف تھے۔ سعادت حسن منٹو کے مطابق کہ آصف کا بمبئی کے فلمی حلقوں میں سب سے پہلا تعارف ہی یہ تھا کہ وہ اپنے ماموں اداکار نذیر کی معشوقہ ستارہ دیوی کو لے اڑا تھا۔ بعد ازاں اس نے ستارہ دیوی سے شادی کر لی تھی۔ اس کے بعد اس نے لاہور میں ایک شادی کی جو 3 ماہ سے زیادہ نہ چلی۔ دلیپ کمار کی بہن اختر سے شادی کے بعد اس نے مغل اعظم میں بہار کا کردار ادا کرنے والی اداکارہ نگار سلطانہ سے بھی شادی کر لی تھی۔ اس طرح کے شخص کے ساتھ اپنی پڑھی لکھی اور ذہین ترین بہن کی شادی دلیپ کمار کیسے کر سکتے تھے؟ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اپنی بہن سے قطع تعلق کر لیا اور کے آصف کو آستین کا سانپ قرار دیا۔ دیکھا جائے تو کے آصف کا اپنے دوست دلیپ کمار کے گھر آنا جانا اور دوست کی بہن کو شیشے میں اتار کر شادی کر لینا کسی بھی اخلاقی پیمانے پر پورا نہیں اترتا۔ دوسری جانب دلیپ کمار نے اس شادی کو اپنے لیے شرمندگی کا باعث سمجھا۔ وہ کافی عرصہ اس دکھ میں مبتلا رہے اور لوگوں کی چبھتی ہوئی نظروں کا سامنا کرتے رہے، لیکن سلام ہے دلیپ کمار کی عظمت کو کہ کے آصف کی وفات کے بعد اپنی بہن اور ان کی بیٹیوں کو سنبھالا دیا اور ہر قدم پر ان کی مدد کی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔